अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दुरान वडाच। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम कारी साहब से पूछेंगे कि जादू जिन्नात के हमले से बचने के लिए हमें कौन सी एहतियाती तदाबीर पर अमल करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी कारी साहब, इस हवाले से बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। जी अदनान भाई, सबसे पहले तो याद रखें कि जादू जिन्नात और इस तरह के मसाइल से बचने के लिए वो बेहतरीन अमल हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाए हैं। उनसे ही हमारी हिफाजत हो सकती है और उनको करने से ही हम हर तरह के शर से महफूज रह सकते हैं। एहतियाती तदाबीर में चंद एक चीज़ें हैं जो आप अपने अंदर ले आएँ तो अल्लाह ताला इस शर से आपको महफूज रखते हैं। जी अज़कार के लिहाज से तो हम बताते ही रहते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो अपने आप को लाइफस्टाइल में लानी पड़ती हैं। लाइफस्टाइल थोड़ा सा आपको चेंज करना पड़ता है, क्योंकि बाज़ औक़ात हम अपना लाइफस्टाइल ही इस तरह के कर रहे होते हैं कि जिसकी वजह से शैतान को, जादू को, जिन्नात को हमारे ऊपर हमला। बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। कुरान से रूहानी इलाज करना आसान हो रहा होता है। नंबर 1, उसमें मैं ये चीज़ें, अज़कार तो मैं बताऊंगा ही आगे चल के, लेकिन कुछ चीज़ें बताता हूँ जो हमारे कुछ मामलात की वजह से हमारे ऊपर असरअंदाज होती हैं। जी उसमें नंबर 1 ये है कि हम ज़्यादा जादू जिन्नात को ब्लेम करते हैं, जिसकी वजह से ज़्यादा मसाइल बनते हैं। जी ये चीज़ छोड़ दे, जादू जिन्नात को ज़्यादा ब्लेम नहीं देना। ये एक वजह बनती है ज़्यादा जादू जिन्नात के मसाइल बनने की। इग्नोर करना है इन मसाइल को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि जब तुम इग्नोर करते हो, शैतान सुकड़ के मक्खी के बराबर उसकी ताकत रह जाती हो। जब तुम ब्लेम करते हो, मंसूब करते हो किसी चीज़ को, ये काम जादू ने किया, ये जिन ने किया, तो क्या होता है कि वो फूल जाता है, उसको ताकत मिलती है। तो ताकत गोया हम देते हैं। इस चीज़ को, इस रवैये को चेंज करना है। उसके बाद जादू जिन्नात को ज़्यादा डिस्कस नहीं करना। लोग पूछते हैं जी इसकी क्या वजह है, इससे क्या होने लगा। होता है, आप उसको, जादू जिन्नात को, शैतान को मोटिवेशन देते हैं, आप उसको हिम्मत देते हैं। हमारे सामने अल्लाह की रहमत से मरीज़ आ जाए, वो जिन चाहे उसके अंदर आया, बोल रहा है ऐसे कर दूंगा, मैं नहीं बात करता भाई, मुझे क्या ज़रूरत है, मैं उसको अपने लेवल का समझता ही नहीं हूँ, मैं क्यों बात करूँ उससे, मैं इतने मिल रहा हूँ उससे बातें करूँ। कुरान पढ़ते हैं, उसको ख़त्म करते हैं अल्लाह के सुपर, इतना टाइम नहीं है हमारे पास। ठीक है, तो हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम ऐसी चीज़ों में काम करते हैं जिससे हमें फ़ायदे के बजाय नुकसान होता है। फिर इसकी एहतियाती तदाबीर में से ये है कि आप अपने घर में से उन चीज़ों को ख़त्म कर दें जिनसे शैतान को ताकत मिलती है। उसमें लगवियात हैं, उसमें फहाशी है, उसमें मतलब मुख्तलिफ जानवरों का, ऐसे जानवरों को रखना है, मतलब कुत्ता है, काला कुत्ता मना किया है, इससे फरमाया ये शैतान है, या शैतान का भाई है, या शैतान का हिस्सेदार है, कुछ भी मुख्तलिफ जगह पर, तो वो चीज़ों को दूर कर दें अपने घर की हदूद से। ये भी एक एहतियाती तदाबीर है। फिर इसके साथ साथ आपको घर में अपनी कुव्वत जो है ना, आपकी रूहानी कुव्वत, उसको बढ़ाना है। आप देखिए, क्या एक घर जो पड़ा रहता है उसमें और जिस घर में इंसान रहते हैं, क्या फ़र्क होता है। जो पड़ा रहता है, अमूमन हमने देखा है, तजर्बा किया है कि कोई नहीं रहता, वहां पर जादू जिन्नात के मसाइल ज्यादा बनते हैं। जो जिस घर में अफराद रहते हैं उसमें कम होते हैं, और जिस घर में कुरान पाक पढ़ा जाता है उसमें तो बहुत ही कम हो जाते हैं। वजह क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ, क्या किया करो, सूरत अल बकरा की तिलावत किया करो। तो गोया सूरत अल बकरा की तिलावत से या कुरान पढ़ने से नहुसत, शार जो है वो कम होता है। तो एहतियाती तदाबीर में ये है कि आप अज़कार, ज़िक्र और पढ़ाई के साथ जुड़े रहें। सबसे अहम चीज़ ये है कि आपने जो दुआएं हैं ना छोटी छोटी, वो लाजमी पढ़नी है। अब उससे क्या होता है, घर में दाखिल होने की दुआ, वॉशरूम में जाने की दुआ, फिर इसी तरह घर से निकलते के वक्त की दुआ। हदीस बता रही है कि शैतान चीखता है, ये घर से निकलने की दुआ पढ़ता है, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। शैतान चीखता है, ये बंदा हमसे महफूज कर लिया गया।
رات کو سونے کی دعا پڑھتا ہے، حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم سونے کے اذکار کرتا ہے، حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بندہ محفوظ کر لیا گیا، گارنٹی تو مل گئی، گارنٹی مل گئی، حضور فرما رہے۔ تو بھائیو یہ چیزیں ہیں جن کو اپنے اندر لانے سے ہم مسائل سے نکل سکتے ہیں، ہم معاملات سے نکل سکتے ہیں، ہم جادو جنات کے مسائل کا حل کر سکتے ہیں، ہم جو ہے وہ پھر اس میں نا دو چیزیں بڑی اہم ہیں۔ اگر آپ احتیاطی تدابیر دیکھیں نا تو اس میں تقوی اور توکل بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اگر آپ کے اندر تقوی ہے نا تو وہ ایک آپ کی روحانی قوت ہے۔ وہ جادو جنات جیسے ایک بندہ ہوتا ہے نا جس کے اندر ایک بندہ عام ہے جس کا امیون سسٹم کمزور ہے، اس پر بیماری جلدی اٹیک کر دیتی ہے۔ جس کا امیون سسٹم جو ہے وہ مضبوط ہے، سیلف ڈیفense سسٹم جو ہے وہ مضبوط ہے، اور بیماری اس پر کم اثر انداز ہوتی ہے کیونکہ اس کی قوت مدافعت زیادہ ہے۔ اسی طرح روحانی علاج میں بھی تقوی اور توکل آپ کی قوت مدافعت ہے، یہ جتنا زیادہ مضبوط ہوگا اتنے کم چانسز ہیں جادو جنات کے آپ پر اثر انداز ہونے کے۔ جتنی آپ کی روحانی قوت مضبوط ہے، جتنا آپ ذکر کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جتنا آپ قرآن اور تلاوت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، جتنا آپ کا تعلق باللہ مضبوط ہے، شیطان اتنا ہی کمزور ہوگا، شیطان کی چالیں اتنی کمزور ہوگی۔ اور اللہ تو فرما رہے ہیں شیطان کی چالیں تو کمزور ہی ہیں، تھی کمزور، تم نے اس کو طاقت دی، ورنہ یہ کیا تھا، تم نے اس کو بڑا کیا، تم نے اپنے اوپر سوار کیا۔ قرآن میں اللہ فرما رہے ہیں جن جادو کہاں سے تم پر آ گئے، تم پر کب سے حاوی ہونے لگے، تمہیں انہوں نے کیوں کنٹرول کیا، وجہ تم خود ہو، تم نے ان کو اپنے اوپر سوار کیا، تم نے کہا کہ وہ جن بہت بڑا ہے، وہ جادو بہت بڑا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابی آئے، بھاگے آئے، میں کیا ہوا حضور، ادھر میرے پیچھے کچھ چیز لگ گئی تھی، میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا، نظر آئے نا، چلنے کی آواز آئے، بھاگنے کی آواز آئے، مجھے ڈرانے کی آواز آئے۔ فرمایا ادھر تو نے کہنا تھا اللہ اکبر، اس نے بھاگ جانا تھا۔ کیا مطلب، کیا معنی، اللہ میرا سب سے بڑا ہے، جن نہیں بڑا، جادو نہیں بڑا۔ پرابلم یہاں آئی نا، ہم نے جب سے کہنا شروع کر دیا جن بڑا ہے، جادو بڑا ہے، جن جادو کیا ہے، ہم قرآن والے ہو کے ڈریں، ہم کیوں ڈریں بھائی؟ ان چیزوں نے ہمیں کمزور کیا، ان معاملات نے ہمیں کمزور کیا۔ جب ادھر ادھر کی باتوں میں لگے، ادھر ادھر کے مسائل میں لگے تو ہمارے مسائل بڑھنے شروع ہو گئے۔ ان چیزوں سے نکلنا ہے ہم نے، ان چیزوں سے باہر نکلیں گے، ہمارے معاملات حل ہونا شروع ہو جائیں گے، ہم خود کو مضبوط کر لیں گے۔ تو جو چیزیں میں نے سمجھائی ہیں، بار بار جادو کی طرف منسوب نہیں کرنا کسی کام کو، جادو جنات کے مسائل کو ڈسکس نہیں کرنا زیادہ، تقوی اور توکل کو مضبوط کرنا ہے، ان چیزوں کو اپنے گھر سے دور کر دیں جن کی وجہ سے شیطان جادو جن آپ کے گھر میں آتا ہے، وہ گانا بجانا، فحاشی، لغویات، کتا، کالا کتا اور اس طرح کی چیزیں ہیں۔ پھر اسی طرح اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنائیں بلکہ سورۃ البقرہ کی تلاوت پڑھا کریں، اپنے گھروں میں ذکر اذکار کر کے برکات حاصل کریں، نہ کہ نحوستیں۔ نحوستیں کہاں آتی ہیں؟ جہاں شیطان ہوتا ہے، اور شیطان کہاں آتا ہے؟ جہاں ذکر اذکار نہیں ہوتا۔ دعائیں پڑھا کریں، واش روم جانے کی، گھر سے باہر نکلنے کی، آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، گارنٹی دے دیتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں محفوظ ہے، سوتے وقت کے اذکار کریں، بندہ محفوظ ہے، مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ جادو جن سے حفاظت کا کون سا مسئلہ ہے؟ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کر کے یہ دعاؤں پڑھے اور توکل کرے۔ تقوی اور توکل شرط ہے۔ توکل ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، توکل کرو کافی ہو جاؤں گا۔ توکل نہیں 100 بار پڑھتے ہیں قاری صاحب کوئی مسئلہ نہیں حل ہوتا، میں نے کہا 7 بار پڑھو اور یہ یقین ہو کہ میرا اللہ مجھے کچھ نہیں ہونے دے گا، میں نے پڑھا ہوا ہے، اس کے سپرد کیا اپنا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ 100 بار پڑھ کے بھی تمہیں ڈر لگتا ہے کہ کہیں مجھے جن نہ آ جائے، تو جن نے تو آنا ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ان کو کور کیا جائے تو اللہ تعالیٰ جن جادو کے مسئلوں سے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیتے ہیں۔ انشاءاللہ، بہت شکریہ کر سکتے۔ جی ناظرین، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، پیج کو لائک کریں۔ قرآن سے روحانی علاج۔ قاتلوہم یعذبہم اللہ بأیدیکم